अस्सलाम वालेकुम अजीज तलबा। यूनिट 4 में हमारा जो अभी का टॉपिक है वो टाइप ऑफ टेस्ट के हवाले से है। ये टाइप ऑफ टेस्ट के ऊपर अभी हम बात करेंगे। इसी सेशन को देखते हुए इसके जो ऑब्जेक्टिव्स हैं कि हम नेचर ऑफ सिलेक्शन एंड सप्लाई टाइप आइटम्स को देखेंगे, फिर हम एग्जामिन करेंगे रोल को, एडवांटेजेस को, डिसएडवांटेजेस को, जो कि डिफरेंट टाइप ऑफ ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट के हवाले से बयान की गई हैं और जिनके ज़रिए से हम स्टूडेंट्स की अचीवमेंट को मैयर भी करते हैं। उसके बाद जो है वो डिस्क्राइब करेंगे हम लर्निंग आउटकम्स को कि जो बेस्ट मैयर किए जा सकते हैं किसी भी सिलेक्शन या सप्लाई टाइप टेस्ट आइटम्स के ज़रिए से। और फिर हम डिफरेंशिएट करेंगे डिफरेंट करेक्टरिस्टिक्स ऑफ all types of selections and supply categories of items, concentrating to measure the high level of thinking of students. इसको मैं आसान ज़बान में अगर बयान करूं तो हम आज टाइप ऑफ टेस्ट में बात करेंगे ऑब्जेक्टिव की और उसके साथ सब्जेक्टिव की। सो ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव टाइप टेस्ट की ऊपर हमने बात करनी है, लेकिन उससे पहले हम पर्पस ऑफ टेस्ट देख लें। टेस्ट के बहुत ज़्यादा पर्पसेज हैं जब हम टेस्ट को स्कूल के अंदर इस्तेमाल करते हैं। लाइक सबसे पहला पर्पस जो है, टेस्ट के ज़रिए से हम स्टूडेंट्स की अंडरस्टैंडिंग को असेस करते हैं। किसी भी एक ख़ास टॉपिक के ऊपर स्टूडेंट्स की जो फहम है वो किस हद तक है, या किसी भी सब्जेक्ट के अंदर तालिब इल्म ने किस हद तक जो है वो सीखा हुआ है, लर्न किया हुआ है। इस हवाले से हम तलबा की फ़हम का जायज़ा लेते हैं, ये तलबा की फ़हम को असेस करते हैं। उसके बाद जो है स्टूडेंट्स की प्रोग्रेस को, किसी भी सब्जेक्ट के अंदर जो है वो स्टूडेंट की प्रोग्रेस को हम एवेल्यूएट करते हैं, और ये प्रोग्रेस किसी ख़ास पर्टिकुलर गिवन पीरियड ऑफ टाइम के हवाले से होती है। फिर टेस्ट जो है ये स्टूडेंट्स की स्ट्रेंथ और वीकनेसेस के बारे में हमें बताता है, और फिर तालिब इल्मों के हवाले से टीचर को मदद देता है कि वो तालिब इल्मों के लिए इंडिविजुअलाइज्ड इंस्ट्रक्शन जो है वो फिर तरतीब दे सके। इसी तरह से यही टेस्ट जो है वो तलबा के लिए रिवार्ड्स, रिकग्निशन और स्कॉलरशिप देने का बायस जो है वो बनते हैं। फिर टेस्ट जो है ये हायर लेवल पर स्कूल एंट्री के लिए एक क्वालिफिकेशन के तौर पर भी डेटा जो है वो फ्राहम करता है। किसी स्कूल में अगर आपने जाना है, किसी प्रोग्राम में, इंटर्नशिप में, हायर एजुकेशन के लिए अगर आप जाना चाहते हो तो उसके लिए टेस्ट जो है, टेस्ट के रिजल्ट्स जो हैं वो बेसिस फॉर क्वालिफिकेशन जो है वो बनेंगे। और जो कॉलेज क्रेडिट एडवांस प्लेसमेंट एग्ज़ाम जो हैं वो अगर आप चाहते हो देना तो उसके लिए आपको टेस्ट में अपीयर होना पड़ेगा। टीचर और स्कूल की इफेक्टिवनेस हम टेस्ट के ज़रिए से डिटर्मन करते हैं। इसी तरह से टीचर की वैल्यूएशन जो है वो भी एक पार्ट के तौर पर हम टेस्ट के ज़रिए से करते हैं, और ये टेस्ट जो है वो हाई स्टेक टेस्टिंग के तौर पर इस्तेमाल किए जाते हैं। ये काफ़ी पर्पस जो मैंने आपके सामने बयान किया, और तमाम के तमाम पर्पस किसी न किसी तौर पर हम पूरे कर रहे होते हैं, और टेस्ट के ज़रिए से हम टीचर, स्टूडेंट, इंस्टीट्यूशन, इन तमाम की जो इफेक्टिवनेस है उसको हम मैयर कर रहे होते हैं। टीचर की टीचिंग की इफेक्टिवनेस हो रही है, इंस्टीट्यूशन की जो क्वालिटी जो है क्वालिटी की इफेक्टिवनेस मैयर हो रही है, तालिब इल्म की प्रोग्रेस की इफेक्टिवनेस जो है वो मैयर हो रही है। अब जब हम टेस्ट की बात करते हैं, यहाँ आल्दो के ऊपर ऑब्जेक्टिव टेस्ट लिखा हुआ है, जबकि यहाँ दोनों तरह के टेस्ट हैं जिसमें मैचिंग है, सेंटेंस कंप्लीशन है जिसको हम कंप्लीशन आइटम्स कहते हैं, फिर मल्टीपल चॉइस हैं, ट्रू फॉल्स हैं, सप्लाई टाइप आइटम्स हैं जिनको हम शॉर्ट आंसर्स भी कहते हैं, और ऐसे टाइप आइटम्स हैं। इन तमाम आइटम्स के ऊपर, इन तमाम क्वेश्चंस के ऊपर हम बात करेंगे। सो सबसे पहले मैचिंग है। मैचिंग क्या होता है? मैचिंग एक ऐसे क्वेश्चंस हैं कि जो प्रोवाइड करते हैं डिफाइंड टर्म and require a test taker to match identifying characteristics with that correct term. मैचिंग आइटम के अंदर एक टर्म दी गई होती है, और फिर जो टेस्ट देने वाला है वो उस टर्म से मिलती जुलती जो आइटम है, उससे मिलती जुलती जो आइटम की जिसकी करेक्टरिस्टिक्स सही उसी के साथ मिलती हूँ उसको सिलेक्ट करना होता है। सो प्रोवाइडेड डिफाइंड टर्म and require test takers to match identifying characteristics
विद द करेक्ट टर्म जो पहले वाली है, सो ए और बी है। लाइक यहाँ अगर आप इस पिक्चर में देखते हो तो यहाँ एक साइड पर कुछ आइकॉन बने हुए हैं और दूसरी साइड पर जो है वर्ड्स लिखे हुए हैं। सो ये आइकॉन जो है ये किन वर्ड्स को रिप्रेजेंट कर रहे हैं, इनको आपस में मैच करना होता है। जैसे ये आइकॉन जो है ये न्यू का है, ये आइकॉन ओपन का है, ये आइकॉन सेव का है, ये आइकॉन एक्सपोर्ट का है और ये आइकॉन प्रिंट का है। सो उसी वर्ड्स के साथ आप इसको मैच कर रहे हो। इसके एडवांटेजेस अगर हम देखते हैं, मैचिंग टाइप आइटम्स जो हैं ये इनके लिए कम टाइम चाहिए जब इनको सॉल्व करना है। सो टेस्ट टेकर जो है मैचिंग टाइप आइटम्स को जवाब देते वक्त कम अरसे में हल कर लेते हैं, या मैचिंग टाइप आइटम्स जो हैं इनका जो सोल्यूशन है वो कम टाइम लेता है। इसी तरह से ये इजीली स्कोर भी हो जाते हैं और ग्रेड भी आसानी से हो जाता है। और जो डिस्ट्रक्टर्स हैं ये आसानी से हमें अवेलेबल हो जाते हैं, क्योंकि डिफरेंट चूंकि इसमें आइटम्स हैं, डिफरेंट जो है इसमें एक साइड पर टर्म्स हैं। सो डिफरेंट टर्म्स हैं एक साइड पर और उसी तरह से ही दूसरी साइड पर भी टर्म्स हैं। स्वाइस के जहां पर आपने उसे आइडेंटिफाइंग कैरेक्टरिस्टिक्स वाली टर्म जो है उनके साथ मैच करनी है तो उस साइड पर एक या दो आइटम्स ज्यादा होती हैं, एक या दो टर्म्स ज्यादा होती हैं। सो एडवांटेजेस में डिस्ट्रक्टर्स जो है वो मुहैया किए जा सकते हैं, वहीं पर इसकी डिसएडवांटेजेस भी हैं कि जो बी साइड है, बी कॉलम है, उसके अंदर आंसर्स ऑलरेडी आपने प्रोवाइड किए हुए होते हैं, जिसकी वजह से गैस वर्क जो है वो ज्यादा हो जाता है। फिर आइटम्स जो हैं उनकी वजह से टेस्ट टेकर को मौका नहीं मिलता कि वो अपने नॉलेज से बयान कुछ सोच सके। सो जितनी भी चॉइसेस दी हुई हैं उन्हीं चॉइसेस को देखते हुए टेस्ट टेकर जो है वो अपने नॉलेज को डिमॉन्स्ट्रेट करता है, उससे बाहर वो नहीं जा सकता। सो ये दूसरी इसकी बड़ी डिसएडवांटेज है जब हम मैचिंग आइटम्स की बात करते हैं। फिर हमें किस तरह से मैचिंग आइटम जो है वो डिज़ाइन करने चाहिए ताकि गैस वर्क कम से कम हो जाए और तलबा जो है बजाय इसके कि बहुत जल्दी उसको सॉल्व कर लें उनको कुछ सोचना पड़े। सो उसके लिए हमें चाहिए कि हम लिस्ट ऑफ आइटम्स को शॉर्ट रखें और पुट द ब्रीफ रिस्पॉन्सेज ऑन राइट साइड पर जो है वो ब्रीफ रिस्पॉन्सेज हों और आइटम्स जो हैं वो शॉर्ट रखें, आइटम की लिस्ट जो है वो शॉर्ट हो। फिर लार्जर या स्मॉलर नंबर ऑफ रिस्पॉन्सेज जो हैं वो इस्तेमाल किए जाएं। यूज ए लार्जर और स्मॉलर नंबर ऑफ रिस्पॉन्सेज then premises and permit the responses to be used more than one। इसी तरह से आप जो है वो स्पेसिफाई करें इन द डायरेक्शंस द बेसिस फॉर मैचिंग and indicate that each response may be used once, more than once, or not at all। So keep the list of items short and put the brief responses are right। इसी तरह से use a larger or smaller number of responses than premises and permit the responses to be used more than once, and specify in the directions the basis for matching and indicate that each response may be used once, more than once, or not at all। जब हम इसके आइटम्स को देखते हैं, यहाँ वर्टिकल टाइप की एक पार्ट्स ऑफ मैचिंग टाइप टेस्ट दिए हुए हैं। एक तरफ कॉलम ए है जिसमें हम प्रिमिसेस कहते हैं और दूसरी तरफ कॉलम बी है जहाँ पे रिस्पॉन्सेज हैं। सो प्रिमिसेस और रिस्पॉन्सेज इनको आपने जब लिखना है तो प्रिमिसेस लेफ्ट साइड पे हैं। प्रिमिसेस से रिस्पॉन्सेज हमेशा एक या दो ज्यादा होते हैं। अगर ये प्रिमिसेस 10 हैं तो रिस्पॉन्सेज 12 के करीब हम लिखते हैं, ताकि जब लास्ट प्रिमिस रह गया, लास्ट टर्म रह गई तो इधर भी लास्ट रह जाएगी, तो फिर वो तो उसी वक्त ही वो हल हो जाएगी। जब 9 हो जाएंगे तो 10th ऑटोमेटिकली हो जाएगा। बट अगर 3 रिस्पॉन्सेज बचे हुए हैं तो उनमें से फिर सिलेक्शन तालिब इल्म को करनी होती है। सो यही प्रिमिसेस और रिस्पॉन्स की यहाँ बात हो रही है कि यूज ए लार्ज और स्मॉलर नंबर ऑफ रिस्पॉन्सेज देन प्रिमिसेस। जब आपने प्रिमिसेस जितने लिखे हुए हैं उनसे रिस्पॉन्सेज या आप ज्यादा लिखो या आप कम लिखो। सो यूज ए लार्जर और स्मॉलर नंबर ऑफ रिस्पॉन्सेज देन द प्रिमिसेस।
and permit the responses to be used more than once. کہ اسے کیا ہو جائے گا، اگر آپ نے لارجر لکھے ہیں تو پھر تو ایک آدھ جو ہے رسپانس بچ جائے گا، اور اگر آپ نے اسمالر لکھے ہیں تو پھر پریمزز جو ہے وہ کسی دو رسپانسز پر ایک پریمز جو ہے وہ سٹینڈ کر رہا ہوگا. سو رسپانسز جو ہیں وہ مور دین ونس بھی یوز ہو سکتے ہیں. اسی طرح سے جو نیکسٹ جو تھی اسپیسیفائی ان ڈائریکشن دا بیسس فار میچنگ اینڈ انڈیکیٹ دیٹ ایچ رسپانسز may be used once, more than once or not at all. سو ڈائریکشن آپ نے کلیئرلی دینی ہے کہ رسپانسز جو ہے وہ ایک دفعہ بھی استعمال ہو سکتا ہے، دو دفعہ بھی استعمال ہو سکتا ہے، یا بالکل ہی استعمال نہیں ہو سکتا. سو یہ چند جو چیزیں ہیں یہ ہمیں بتا دینی ہوتی ہے، جس سے پھر میچنگ جو ہے وہ بہتر طور پر ہو سکتی ہے یا ہو پاتی ہے. ٹھیک ہے، سو یہ تینوں باتیں. Keep the list of items short and put the brief responses on right. Use a larger or smaller number of responses than the premises. یہاں premises سے جو responses ہیں وہ larger رکھیں یا smaller رکھیں. ٹھیک ہے، اور پھر تھرڈ ون جو ہے specify the direction, the basis for matching and indicate that each responses may be used once, more than once or not at all. سو یہ اس کی ایک سٹائل. اسی طرح سے پریمزز یہاں اگر آپ دیکھتے ہو تو کالم اے میں 4 پریمزز ہیں، جبکہ کالم بی میں ہمارے پاس جو ہے وہ 5 رسپانسز ہیں. سو 4 پریمزز کے اگینسٹ 5 ہم نے رسپانسز دیے ہوئے ہیں. رسپانسز جو میں نے لارجر اور سمالر کی بات کی تو یہاں لارجر دیے ہوئے ہیں. اور پھر حل کیسے کرنا ہے کہ یہاں اگر پہلے کا یہاں لیٹ سے بی ہے تو یہاں پر سپیس میں بی لکھ دیا جائے گا، جس سے ہمیں جو اس پریمزز کا رسپانس اس کے سامنے ہی ہمیں نظر آ جائے گا. سو یہ جب ہم اس کو حل کرتے ہیں. اسی طرح سے میچ دی ڈیفینیشنز on the right to the vocabulary word on left. So write the correct letters on the blank in front of each word. یہاں ہر ورڈ کے سامنے یہ 6 ورڈ ہیں تو 6 ورڈ کے اگینسٹ ہمارے پاس 8 رسپانسز ہیں. سو 6 پریمزز ہیں، 8 رسپانسز ہیں. سو ہمیشہ پریمزز سے رسپانسز جو ہیں وہ ہم زیادہ ہی لکھتے ہیں. اس کے بعد کمپلیشن آئٹمز ہیں. کمپلیشن آئٹم کون سے ہیں؟ provide a test taker with identifying characteristics and require the test takers to recall the correct terms. ٹیسٹ ٹیکر کو یہ identifying characteristics جو ہیں ان کی طرف لے کر جاتا ہے، یا provide a test taker with identifying characteristics and requires the test taker to recall the correct term. کہیں نہ کہیں اس آئٹمز میں سے، اس جو سٹیٹمنٹ میں سے کچھ چیز جو ہے وہ مس کی گئی ہوتی ہے، اور ٹیسٹ ٹیکر جو ہے اس سے یہ توقع کی جاتی ہے کہ وہ کریکٹ ٹرم جو ہے وہ ریکال کرتے ہوئے اس کو کمپلیٹ کر دے گا. اسٹوڈنٹ میں گیس، اس کے اندر بھی گیسنگ ہو سکتی ہے بٹ بہت زیادہ مشکل اس کے لیے چاہیے ہوتی ہے. بٹ ود مور ڈیفیکلٹی اگر کوئی گیس بھی کرے گا تو اکثر وہ غلط ہو جاتا ہے. سو یہ ایسی آئٹمز ہیں کہ جو جنرلی جن سے طالب علم جو ہے وہ خوف کھاتے ہیں، جس سے طالب علم جو ہے وہ خوف زدہ ہوتے ہیں، کیونکہ نو ورڈ بینک از پرووائڈیڈ. جب کمپلیشن آئٹم ہوتی ہے تو وہاں پہ کوئی ایسا ورڈ نہیں ان کو ملا ہوتا، اور بعض اوقات وہاں پہ کئی طرح کے 2 3 4 طرح کے ورڈ جو ہے وہ کمپلیشن والی جگہ پہ فٹ ہو رہے لگتے ہیں. تو اس وجہ سے طالب علم جو ہے وہ کمپلیشن آئٹمز کو کرتے وقت مشکل کا سامنا کرتے ہیں. سو what to look for on sentence completion test. اس کے لیے only significant word are omitted. جب آپ نے کمپلیشن آئٹم ٹائپ ٹیسٹ بنانا ہے تو صرف جو اس سینٹنس میں سے اہم ورڈ ہے اسی کو ہی omit کیا جائے. اور جب آپ ورڈز کو omit کریں تو enough clues are left so that students who knows the correct answer can supply the correct response.
ओमिटेड वर्ड्स जो है उसके साथ कोई ना कोई ऐसा क्लू होना चाहिए जिससे हमें उस वर्ड को वहाँ पे लिखने में आसानी हो, या तालिब इल्म को वो वर्ड वहाँ पे लिखने में आसानी हो। क्योंकि अगर क्लू नहीं होगा तो फिर वहाँ पे मुख्तलिफ तरह के वर्ड्स जो है वो फिट हो रहे होंगे, जिससे तालिब इल्म जो है वो करेक्ट आंसर से डिस्ट्रैक्ट कर जाएंगे। और कोशिश करें कि जो ग्रामेटिकल क्लूज हैं वो अवॉइड किए जाएं, क्योंकि ग्रामेटिकल क्लूज की वजह से सवालों के जवाब देना या उस स्टेटमेंट को कंप्लीट करना बहुत आसान हो जाता है। तो ये जब हम कंप्लीशन आइटम्स की बात करते हैं, यहाँ आपके सामने एग्जांपल जैसे दी हुई हैं। इफ ए मैंगो वेज 250 ग्राम 10 मैंगोज वुड वे। अब कितना होगा, एक मैंगो अगर 250 ग्राम है तो 10 मैंगो जो है वो कितना हो जाएगा, वो 250 हो जाएगा, 2500 मीन 2.25 किलोज हो जाएगा। सो देयर आर टू पॉसिबल आंसर्स। 250 ग्राम भी हैं, 250 ग्राम या 0.25 किलो। सो दोनों सूरतों में ये ठीक है। सो बेटर क्या है, इफ ए मैंगो वेज 250 ग्राम 10 मैंगोज वुड वे, और यहाँ पे अब स्पेस दे के आगे ग्राम लिखा हुआ है। सो दोनों यहाँ आइटम्स मैंने जो दिए हुए हैं, यहाँ वेज के बाद अगर आप खाली छोड़ देते हो तो दोनों जवाब हो सकते हैं। 250 ग्राम भी लिखा जा सकता है या 0.25 किलोज भी लिखा जा सकता है। बट अगर आपने एंड पे ग्राम्स लिख दिया तो यहाँ पर फिर सिर्फ और सिर्फ 250 ग्राम्स ही जवाब लिखा जाएगा। इसी तरह से जहां डबल वर्ड जो है वो ओमिटेड है, द स्पेस है, इज द आंसर इन, फिर स्पेस है। अब टू मेनी कीवर्ड्स आर ओमिटेड, सो लाइंस आर नॉट इन इक्वल लेंथ। ऐसी सूरत में क्या होगा, आप इसके लिए बेहतर ये है कि आप ज्यादा वर्ड्स ओमिट ना करें, सिंपल एक वर्ड ओमिट करें, द प्रोडक्ट इज द आंसर इन, और फिर आगे आप स्पेस छोड़ दें। सो डबल ओमिशन जो है ये नहीं करनी चाहिए। फिर नेक्स्ट जो है वो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस हैं। मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बहुत अहम है, और आजकल जो है वो ज़्यादातर मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस ही हम इस्तेमाल भी कर रहे होते हैं अपनी असेसमेंट के लिए। चाहे वो अचीवमेंट टेस्ट है, चाहे वो एप्टीट्यूड टेस्ट है। अचीवमेंट और एप्टीट्यूड के लिए ज़्यादातर हम मल्टीपल चॉइस टेस्ट ही इस्तेमाल कर रहे होते हैं। सो ये ऐसे टेस्ट आइटम्स हैं जिनके अंदर एक स्टेम होता है, डेट कंसिस्ट ऑफ ए स्टेम, और एक क्वेश्चन होता है, या स्टेम होगा या क्वेश्चन होगा, और उसके साथ 3 या मोर देन 3 अल्टरनेटिव आंसर्स होते हैं। एक स्टेम है, स्टेम को हम क्वेश्चन भी कहते हैं, और उसके साथ 3 या 3 से ज्यादा जो है वो अल्टरनेटिव आंसर्स होते हैं, जिनको हम ऑप्शंस भी कहते हैं। और उन तीन या 3 से ज्यादा अल्टरनेटिव्स में एक जो है वो करेक्ट आंसर होता है। उसी करेक्ट आंसर को हम बाज का जो है वो कीड रिस्पांस भी बोलते हैं या की भी बोलते हैं, और जो इनकरेक्ट होते हैं उनको डिस्ट्रैक्टर्स कहते हैं। सो ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के अंदर ये 2-3 बातें बड़ी अहम हैं। एक स्टेम है, या जिसको हम क्वेश्चन कहते हैं, उसके साथ 3 या 3 से ज्यादा अल्टरनेटिव्स होते हैं, अल्टरनेटिव आंसर्स उनको बोलते हैं या ऑप्शंस कहते हैं, और उनके अंदर करेक्ट आंसर होता है। करेक्ट आंसर्स को हम कीड रिस्पांस बोलते हैं, और जब ये कीड रिस्पांस हो जाता है तो फिर इनकरेक्ट जितने भी आंसर्स हैं वो डिस्ट्रैक्टर्स कहलाते हैं। सो नंबर ऑफ सेट आंसर्स फॉर ईच क्वेश्चन और आइटम इज प्रोवाइडेड। हर क्वेश्चन या आइटम के साथ जो है वो 3 या 3 से ज्यादा जो है वो आंसर जो है, सेट ऑफ आंसर जो है वो मुहैया किए जाते हैं, और उनमें से कोई एक जवाब जो है वो करेक्ट होता है जिसको कि सिलेक्ट करना होता है। सो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो है उनके अंदर 3 ऑब्लिगेटरी पार्ट्स हैं, जो भी मैंने ऊपर भी बयान किया। कौन से ऑब्लिगेटरी उसके पॉइंट्स हैं, एक क्वेश्चन है, जो स्टेम है या क्वेश्चन है, बॉडी ऑफ द क्वेश्चन है। दूसरा जो है वो करेक्ट आंसर है, जिसको की ऑफ द क्वेश्चन बोलते हैं। और तीसरा जो है वो सेवरल इनकरेक्ट अल्टरनेटिव्स हैं, सो कॉल्ड, जिनको हम डिस्ट्रैक्टर्स कहते हैं, या उसको हम ऑप्शनल कहते हैं, स्पेशली वैल्यूएबल इन सेल्फ असेसमेंट जो है
یہ انکریکٹ آلٹرنیٹیوز ہوتے ہیں، یہ ڈسٹرکٹرز ہوتے ہیں، یہ تین چیزیں مل کے ایم سی کیو جو ہیں وہ بناتی ہیں. سو یہ فارم جو ہے ایم سی کیو جو ہے یہ جنرلی بیٹر سمجھی جاتی ہے دین دی انکمپلیٹ اسٹیم بیکاز اٹ از مور سمپلر اینڈ مور نیچرل. جب ہم ملٹیپل چوائس کوشچن کی بات کرتے ہیں تو یہ جنرلی بیٹر دین دا انکمپلیٹ اسٹیمپ ہے. کیوں بیٹر دین دا انکمپلیٹ اسٹیمپ ہے؟ بیکاز اٹ از سمپلر اینڈ مور نیچرل ہوتی ہے. اس وجہ سے ہم ایم سی کیوز کو زیادہ استعمال کرتے ہیں اور اس کے ایڈوانٹیجز کو دیکھتے ہیں. تو ملٹیپل چوائس کوشچن جو ہیں یہ لیس ٹائم ان کو ریکوائر ہوتا ہے کہ جس کے ذریعے سے ٹیسٹ ٹیکر جو ہے وہ اس کا جواب دے دے. موسٹلی کو 45 سیکنڈز پر آئٹم جو ہے وہ دیے جاتے ہیں، 45 سیکنڈز پر آئٹم. اسی طرح سے ملٹیپل چوائس کوشچن جو ہے لیس ٹائم چاہیے ٹیسٹ ٹیکر کے لیے کہ ان کو آنسر کرے. اسکورنگ ان کی بہت ایزی ہوتی ہے، گریڈنگ ایزی ہوتی ہے، گریٹر کوریج آف مٹیریل دیتے ہیں کیونکہ ایم سی کیوز کے ذریعے سے ہم زیادہ جو مٹیریل ہے اس کو کور کر لیتے ہیں اور اسی طرح سے وائڈ رینج آف ڈیفیکلٹی پر مبنی ہوتے ہیں. یہ طلباء کے تمام جو لیولز ہیں، طلباء کی تمام جو پہلو ہیں ان کی نالج کے حوالے سے، کمپریہنشن کے حوالے سے، اپلیکیشن کے حوالے سے، انالیسس، سنتھسس اور ایویلیوشن کے حوالے سے ان تمام کو کور کر رہے ہوتے ہیں. ٹھیک ہے، جو بلومز ٹیکسانومی آف کوگنیٹو ڈومین میں ہم نے دیکھا ہے. سو یہ ایزیلی ڈائگنوز کرتے ہیں ٹیسٹ ٹیکر کی ڈیفیکلٹی کو وتھ سرٹن کانسیپٹس ایم سی کیوز کے ذریعے سے، چاہے ان کی کوئی نالج کے حوالے سے، کمپریہنشن کے حوالے سے، انالیسس، سنتھسس اور ایویلیوشن کے حوالے سے. جہاں پہ بھی ہمیں ڈیفیکلٹی نظر آئے گی اس ڈیفیکلٹی کو یہ ایزیلی ڈائگنوز کر لیتے ہیں. اس حوالے سے ایم سی کیوز کو زیادہ اہم سمجھا جاتا ہے جب اسٹوڈنٹس کو اسیس کرنا ہو، اسٹوڈنٹس کی ایبیلٹیز کو اسیس کرنا ہو. اس کے اندر کئی لیولز آف لرننگ جو ہے ان کو ہم اسیس کر سکتے ہیں، جیسے بھی میں نے پہلے بھی بات کی لیولز آف لرننگ کے حوالے سے کہ وہ نالج کی حد تک ہے کہ اپلیکیشن کی حد تک ہے یا انالیسس کی حد تک ہے، سنتھسس کی حد تک ہے یا ایویلیوشن کی حد تک ہے. اسی طرح سے جو ٹیسٹ ٹیکر ہے ان کی ابیلٹی ٹو انٹیگریٹ انفارمیشن جو ہے اس کو دیکھا جاتا ہے اور یہ فیڈ بیک دیتے ہیں ٹیسٹ ٹیکر کے بارے میں about why distractors were wrong and why correct answers were right. یہ بعض اوقات ایم سی کیوز کے اندر ہی یہ طلباء سے پوچھا جاتا ہے کہ یہ صحیح اس کا جواب جو ہے کیوں ہے اور ڈسٹریکٹرز جو ہے یہ غلط کیوں. So they test many levels of learning as well as the test taker's ability to integrate information and can provide feedback to the test takers about why distractors were wrong and why correct answers were right. اسی طرح سے اس کی خرابیاں بھی ہیں، اس کے ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں کہ ایم سی کیوز جو ہیں یہ ٹیسٹ ٹیکر کو الاؤ نہیں کرتے کہ وہ نالج سے بیانڈ جو ہے وہ کچھ ڈیمانسٹریٹ کر سکے. So they do not allow test takers to demonstrate knowledge beyond the choices. جو بھی 4 ڈسٹرکٹرز دیے ہوئے ہیں انہی ڈسٹرکٹرز کے اندر رہتے ہوئے طالب علم اپنے نالج کو ڈیمانسٹریٹ کرتا ہے. آلدو کہ وہ لیولز آف لرننگ سارے ان کے ذریعے سے کور ہو رہے ہیں بٹ جو کچھ وہاں 4 آنسرز ہیں انہی کے بارے میں ہی انہی میں سے کسی کریکٹ آنسر کو سلیکٹ کرنا ہے. اسی طرح سے یہ گیسنگ کی طرف جو ہے وہ انکرج کرتے ہیں کیونکہ 4 آپشن ہیں، چاروں میں سے ایک جواب ہے. سو دے میں انکرج گیسنگ یا اپروکسیمیشن کر لیتے ہیں کیونکہ جو ایٹ لیسٹ ایک تو کریکٹ آنسر اس کے اندر ہے ہی. سو تھوڑا بہت بھی جہاں اندازہ لگ رہا ہوتا ہے وہاں پہ اس اندازے کو بروئے کار لاتے ہوئے کریکٹ آنسر جو ہے اس کو سلیکٹ کر دیا جاتا ہے. لیکن یہ افیکٹو تو ہیں بٹ ان کو بنانے کا جو ہے
بنانے کے لیے بہت محنت درکار ہوتی ہے۔ ملٹیپل چوائس آئٹمز جو ہیں یہ افیکٹو ہونا اپنی جگہ پہ ہے، بٹ ایک صحیح ایم سی کیو کو تیار کرنا جو ہے اٹ ریکوائرز اے گریٹ ٹائم ٹو کنسٹرکٹ، اس وجہ سے یہ مشکل ٹیسٹ ہو جاتا ہے کہ جس میں اس کو بنانا جو ہے وہ سب سے مشکل ہے۔ پھر اس کے لیے جو ٹیپس ہیں جو مد نظر رکھنی ہے، ایچ جو آئٹم ہے اس کو جب آپ نے ڈیزائن کرنا ہے تو ڈیزائن کرنے کے لیے آپ نے جو چیز مد نظر رکھنی ہے کہ وہ امپارٹنٹ لرننگ آؤٹ کمز کو میئر کر رہا ہو۔ امپورٹنٹ لرننگ آؤٹ کم جیسے میں نے ابھی نالج کمپریہنشن ایپلیکیشن انالیسس سنتھسس اور ایویلیویشن کی بات کی۔ سو ڈیزائن ایچ آئٹم ٹو میئر اینڈ امپورٹنٹ لرننگ آؤٹ کمز۔ اسی طرح سے آپ ایک سنگل کلیئرلی فارمولیٹڈ پرابلم جو ہے وہ اسٹیمپ کے اندر جو ہے وہ بیان کرو۔ سو اسٹیمپ جو ہے دیٹ شوڈ ہیو اے سنگل کلیئرلی فارمولیٹڈ پرابلم۔ اگر اسٹیمپ کے اندر پرابلم جو ہے وہ ایمبیگوس ہوگی، اگر کلیئر نہیں ہے تو پھر طالب علم کو اس کا جواب جو ہے وہ تلاش کرنے میں مشکل پیش آ سکتی ہے۔ پھر جو بھی آپ نے اسٹیمپ لکھنی ہے وہ سمپل ہو اور کلیئر لینگویج کے اندر ہو، تو ایسی صورت میں جو طالب علم جو ہے وہ ٹیسٹ کو بہتر طور پر کر سکے گا۔ پھر جو ورڈنگ ہے، put as much of wording as possible in stem of the item۔ جو ڈسٹرکٹرز ہیں وہ شارٹ ہونے چاہیے، بٹ اگر آپ نے ورڈنگ کو ڈالنی بھی ہے تو وہ اسٹیمپ کے اندر تو ڈال سکتے ہیں، ڈسٹرکٹر جو ہیں وہ شارٹ سے شارٹ آپ رکھو۔ اور پھر جو اسٹیمپ ہیں state the stem of the item in positive form۔ اسٹیمپ کو ہمیشہ پازیٹیو میں، نیگیٹو میں بھی نہیں کرنا، انٹریکٹیو میں بھی نہیں کرنا۔ سو جتنا پاسبل ہو اسٹیمپ کو پازیٹیو فارم کے اندر جو ہے وہ اسٹیٹ کرنا ہے۔ سو یہ چند باتیں ہیں جو ملٹیپل چوائس کویسچنز بناتے وقت آپ کو مد نظر رکھنی ہے۔ Design each items to measure an important learning outcome. Present a single clearly formulated problem in stamp of the item. State the stamp of the item in a simple clear language. Put as much of the wording as possible in stem of the item and state the stem of the item in a positive form whenever possible۔ کوشش کریں کہ intended answers جو ہیں وہ correctly clearly بیان کیے ہوئے ہیں بیسٹ امانگ دی چوائسز۔ یہ یقینی بنانا ہے کہ جو انٹینٹڈ آنسرز جو ہیں وہ کریکٹلی، کلیئرلی اور بیسٹ طریقے سے چوائسز کے اندر بیان ہوا ہے۔ تمام جو آلٹرنیٹیوز ہیں وہ گرامیٹیکلی کنسسٹنٹ ہونے چاہیے ود دی اسٹیمپ۔ اسٹیمپ اور آلٹرنیٹیوز کے درمیان میں لنکیج ہونی چاہیے۔ سو گرامیٹیکلی کنسسٹنٹ ہونے چاہیے ود دی اسٹیمپ آف دی آئٹمز اور پیرلل ان فارم ہوں۔ اسی طرح سے جو وربل کیوز ہیں ان کو اوائڈ کریں which might enable students to select the correct answers or to eliminate an incorrect alternatives۔ so avoid verbal clues، کبھی بھی یہ نہ ہوں، اور ڈسٹرکٹرز جو ہیں ان کو پلاسیبل بنائیں۔ سو ڈسٹرکٹرز جو پلاسیبل ہوں گے اینڈ اٹریکٹیو ٹو دی انانفارمڈ ہوں گے۔ سو میک دی ڈسٹرکٹرز پلاسیبل اینڈ اٹریکٹیو ٹو دی انانفارمڈ۔ جس کو نہیں پتا اس کو ہر ڈسٹرکٹر ہی صحیح لگ رہا ہوگا۔ اس طرح سے طلباء کو ایم سی کیوز کو حل کرنے میں تھوڑی سی مشکل پیش آئے گی۔ اب یہاں ایک ایگزامپل کی صورت میں آپ کے سامنے دیا ہوا ہے which of the following activities will test the reliability of achievement test۔ which of the following activities will test the reliability of the achievement test؟ Administering a single test but to two different groups of students۔ Administer two different tests but to same group of students۔ Administering two parallel tests to two different group of students۔ Administering two equivalent tests to the same group of students۔ یہ جب ہم ریلائبلٹی کے بارے میں بات کرتے ہیں، یہاں آنسر ڈی، کیسے آنسر ڈی صحیح ہے؟
बिकॉज रिलायबिलिटी का तल्लक जो है वो कंसिस्टेंसी ऑफ रिजल्ट्स के साथ है, कंसिस्टेंसी एंड एक्यूरेसी ऑफ रिजल्ट्स। और कंसिस्टेंसी और एक्यूरेसी ऑफ रिजल्ट्स कब आएगी? जब दो इक्विवेलेंट टाइप ऑफ टेस्ट जो हैं वो आप सेम ग्रुप को दे रहे हो एट डिफरेंट टाइम्स, तो फिर आपके पास जो रिजल्ट्स आएंगे पहला और दूसरा, उसको हम कंसिस्टेंट और एक्यूरेट देखेंगे। क्या पहले और दूसरे के रिजल्ट के दरमियान में बहुत ज्यादा फर्क तो नहीं है? सो यहाँ सारे के सारे ही आपको सही लग रहे हैं देखने में, बट थोड़ी सी इस कॉन्सेप्ट को समझ के हमें फिर जवाब लगेगा कि ये आंसर डी इज दी करेक्ट वन। सो ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जब हम बनाते हैं, उसके बाद ट्रू फॉल्स है। बाइनरी चॉइस भी जिसको बोलते हैं, स्टेटमेंट इज आइदर ट्रू और फॉल्स। सो मॉडिफाइड ट्रू और फॉल्स की सूरत में हम इनको लिखते हैं, बाइनरी चॉइस की सूरत में भी लिखते हैं। बाइनरी चॉइस मीन दो ही चॉइसेस हैं, या ट्रू है या फॉल्स है। इसके एडवांटेजेस अगर हम देखते हैं कि ट्रू फॉल्स जो है ये वाइड रेंज ऑफ डिफिकल्टी लेवल जो है मैयर करते हैं। ट्रू फॉल्स जो है इनके जरिए से हम तमाम लेवल जो है उसी तरह से जैसे हमने एमसीक्यूज में बात की, नॉलेज कंप्रीहेंशन, एप्लीकेशन, एनालिसिस, सिंथेसिस और वैल्यूएशन, तमाम को हम मैयर कर सकते हैं। इवन कॉग्निटिव, अफेक्टिव और साइकोमोटर डोमेन, तमाम डोमेन्स जो है उनके जरिए से आसानी से मैयर हो सकती हैं। इनको हल करना बहुत आसान है, एमसीक्यू से भी कम टाइम लेते हैं, और इनकी ग्रेडिंग जो है वो इजीली होती है, और स्कोर्स भी बहुत आसानी के साथ आप कर सकते हो। ये जो ऑब्जेक्टिव टाइप की ये खूबी है कि उनकी ग्रेडिंग और स्कोरिंग आसान होती है। सो इनके जरिए से इजीली जो वर्बल नॉलेज है उसको असेस किया जा सकता है। फिर हर आइटम जो है उसके दो पॉसिबल आंसर है, इसी वजह से बाइनरी चॉइसेस को कहते हैं। दो ही पॉसिबल आंसर है, ये ट्रू है या फॉल्स है। सो इजी टू कंस्ट्रक्ट फॉर द टीचर्स हैं, हेल्पफुल फॉर पुअर स्टूडेंट्स होते हैं। ठीक है जी, सारे के सारे गलत कर दो या सारे के सारे सही कर दो तो कुछ ना कुछ तो सही हो ही जाएंगे। सो स्टूडेंट्स कैन आंसर 3-4 क्वेश्चंस पर मिनट। ये इनकी जो एक खूबी है कि लेस टाइम टू आंसर है, तो 1 मिनट के अंदर 3 से 4 हम ट्रू फॉल्स हल कर लेते हैं। फिर इसकी खूबियां हैं वहां इसकी खराबियां भी हैं। सबसे बड़ी खराबी क्या है कि ये टेस्ट टेकर्स को अलाउ नहीं करते कि वो नॉलेज से बयान जो है वो कुछ बयान कर सके, और ये ट्रू फॉल्स के नहीं है, ये अगेन ये वाली जो खराबी है, ये डिसएडवांटेजेस जो है ये ऑब्जेक्टिव टाइप टेस्ट की है कि हम इसमें नॉलेज जो आइटम्स के अंदर दिया हुआ है उससे बियॉन्ड टेस्ट टेकर जो है कुछ भी डिमॉन्स्ट्रेट नहीं कर सकता। फिर गेस वर्क जो है वो काम करता है। मैंने अभी जैसे कहा कि 10 है तो 10 के 10 गलत कर दो तो उसमें से 3-4 तो सही हो ही जाएंगे। सो गेस वर्क में वर्क और इजीली टू कंस्ट्रक्ट होते हैं। टेस्ट ऐसा कोई भी नहीं होता कि जो बड़ा आसानी से जो तैयार हो जाए, लेकिन ट्रू फॉल्स आसानी से तैयार हो जाते हैं। और फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है डिस्क्रिमिनेट करना स्टूडेंट्स के दरम्यान में कि जो मटेरियल को जानते हैं और वो जो नहीं जानते, क्योंकि गेस वर्क बहुत ज़्यादा होता है। जो जानते हैं और जो नहीं जानते दोनों को फ़र्क करना मुश्किल हो जाता है, क्योंकि स्टूडेंट्स के पास 50-50 चांस है कि वो राइट आंसर जो है वो गैसिंग के ज़रिए से हासिल कर ले। सो नीड ए लार्ज नंबर ऑफ आइटम्स फॉर हाई रिलायबिलिटी, और लोअर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स को ये असेस कर रहे होते हैं ट्रू फॉल्स जो है। इसी तरह से पुअर रिप्रेजेंटेटिव ऑफ स्टूडेंट्स लर्निंग अचीवमेंट है, चूंकि लोअर ऑर्डर थिंकिंग स्किल्स को मैयर कर रहे होते हैं, सिर्फ नॉलेज कंप्रीहेंशन और एप्लीकेशन को असेस कर रहे होते हैं। इस वजह से स्टूडेंट्स की लर्निंग अचीवमेंट को मैयर करने के हवाले से ये बड़े पुअर रिप्रेजेंटेटिव टाइप ऑफ टेस्ट हैं जो ट्रू फॉल्स है। जब इनको लिखना है तो क्या करें, ओनली वन सेंट्रल सिग्निफिकेंट आइडिया इन ईच स्टेटमेंट होना चाहिए। अगर ज्यादा होगा तो वो कंट्राडिक्ट कर जाएगा और समझ नहीं आएगी कि सही करना है या गलत करना है। इसी तरह से जो वर्ड दी स्टेटमेंट सो प्रिसाइजली दैट इट कैन बी जज्ड अनइक्वोकली ट्रू और फॉल्स, जितनी प्रिसाइजली जितनी सादा आप उस जो स्टेटमेंट है उसको आप बयान करोगे
उतना ही ट्रू फॉल्स आइटम जो है वो बेहतर होगा। नेगेटिव स्टेटमेंट जो है वो स्पेरिंगली एंड अवॉइड डबल नेगेटिव जो है। सो यूज नेगेटिव स्टेटमेंट स्पेरिंगली, बहुत ज्यादा भी ना यूज करें, बट यूज किया जा सकता है, लेकिन डबल नेगेटिव जो है वो यूज करने से परहेज करना है, उससे अवॉइड रहना है। इसी तरह से स्टेटमेंट ऑफ ओपिनियन जो है शुड बी एट्रीब्यूटेड टू सम सोर्स एंड कीप स्टेटमेंट शॉर्ट एंड यूज सिंपल लैंग्वेज स्ट्रक्चर। सबसे अहम जो है स्टेटमेंट को शॉर्ट रखना है, और स्टेटमेंट को शॉर्ट रखने के साथ साथ जो है वो जो सिंपल लैंग्वेज स्ट्रक्चर जो है वो यूज करना है। जितने आपकी लैंग्वेज जो है वो सादा होगी, उतना ही जो ट्रू फॉल्स आइटम है वो बेहतर जो है वो बनेगा, बेहतर तरतीब उसकी होगी। सो वन सेंट्रल सिग्निफिकेंट आइडिया जो है वो यूज करना है जब आप ट्रू फॉल्स आइटम जो है वो बनाओ। फिर नेगेटिव स्टेटमेंट जो है वो थोड़ी बहुत तो इस्तेमाल करो, बट डबल नेगेटिव जो है वो नहीं इस्तेमाल करनी। और स्टेटमेंट ऑफ ओपिनियन जो है वो एट्रीब्यूट करनी है किसी न किसी सोर्स के साथ। और कीप स्टेटमेंट शॉर्ट एंड यूज सिंपल लैंग्वेज स्ट्रक्चर। फिर नेक्स्ट जो है वो सप्लाई आइटम्स हैं। सप्लाई आइटम्स जिन्हें फिल इन द ब्लैंक्स भी हम कहते हैं। सो फिल इन द ब्लैंक्स या सप्लाई आइटम्स जो, so student supplies a response to a question that might consist of a single word or phrase। बाज़ औक़ात हम इसको जो completion आइटम की सूरत में भी लेते हैं, बाज़ औक़ात हम इनको जो है सप्लाई टाइप आइटम्स को शॉर्ट आंसर्स की सूरत में भी ले लेते हैं। So student supplies a response to a question that might consist of a single word or phrase। एक वर्ड भी हो सकता है, एक वर्ड से ज्यादा फ्रेज भी हो सकती है। ये ज्यादातर इफेक्टिव होते हैं जब आपने नॉलेज और कंप्रीहेंशन को असेस करना है। सो नॉलेज और कंप्रीहेंशन लर्निंग आउटकम्स को ये असेस करने के हवाले से इफेक्टिव है, और हम इनको लिख सकते हैं जिनके जिनके जरिए से हाई लेवल आउटकम्स जो हैं वो भी हम इनके जरिए से देख पाएं। ठीक है, बट कैन बी रिटन फॉर हायर लेवल ऑफ आउटकम्स आल्सो। तो शॉर्ट आंसर आइटम्स जो हैं, यहाँ सप्लाई टाइप आइटम्स को हम शॉर्ट आंसर्स की सूरत में देख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पे आप सिंपल डायरेक्ट क्वेश्चन भी पूछ लेते हो और कंप्लीशन आइटम्स की सूरत में भी पूछ लेते हो। यहाँ जैसे एक सवाल किया गया सिंपल, हु वाज द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। सो हु वाज द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान, ये एक तरीका है सप्लाई टाइप आइटम्स का। इसी तरह से दूसरा तरीका जो है वो कंप्लीशन आइटम्स की सूरत में, द नेम ऑफ द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान इज, अब फिल इन द ब्लैंक्स है। सो ये सप्लाई टाइप आइटम्स जो हैं ये शॉर्ट आंसर्स की सूरत में भी हैं कि जिसमें सिंपल डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा जाता है और उसका जवाब देना होता है, और कंप्लीशन आइटम्स की सूरत में भी है जिसको फिल इन द ब्लैंक्स की सूरत में हम शामिल कर लेते हैं। इसके एडवांटेजेस देखें तो एडवांटेजेस में इजी टू कंस्ट्रक्ट है, फिर गुड फॉर हु, व्हाट, वेयर, व्हेन कंटेंट जो है, हु वाज द फर्स्ट प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। सो ये हु वाला सवाल आ गया। सो जो सवाल आप हु, व्हाट, वेयर, व्हेन से स्टार्ट करते हैं या ऐसे कंटेंट से स्टार्ट करते हैं, उसके लिए सप्लाई टाइप आइटम्स जो है वो बेहतर समझे जाते हैं, और इनके अंदर गैसिंग जो है वो कम से कम हो जाती है, मिनिमाइज गैसिंग करते हैं। इसी तरह से इनकरेज करते हैं मोर इंटेंसिव स्टडी स्टूडेंट्स को। encourage more intensive study students must know the answer versus recognizing the answer। ग्रोनलॉन ने लिखा कि जो शॉर्ट आंसर आइटम्स हैं इनके नंबर ऑफ एडवांटेजेस हैं, जैसे हमने पहले भी बयान किए, ग्रोनलॉन ने भी कुछ बयान किए। ग्रोनलॉन क्या कहता है, रिड्यूस द लाइकलीहुड दैट स्टूडेंट्स विल गेस द करेक्ट आंसर। जो सप्लाई टाइप हैं ये शॉर्ट आंसर्स के जरिए से जो गेस है वो कम हो जाता है, इजीली है टीचर के लिए कि वो इनको बनाए, कंस्ट्रक्ट करना आसान है। इसी तरह से कंसिस्टेंट होते हैं सोक्रेटिक क्वेश्चंस के साथ। आंसर फॉर्मेट फ्रीक्वेंटली एम्प्लॉयड इन एलिमेंट्री ग्रेड्स इन टीचिंग बेसिक स्किल्स। तो ये इसकी चंद खूबियां हैं, वहीं पर ये इसकी
خرابیاں بھی ہیں. میمورائزیشن آف فیکٹس جو ہے وہ اوور ایمفیسائز اس کے اندر کیا جاتا ہے. پھر ٹیک کیئر کویشچنز میں ہے مور دین ون کریکٹ آنسر جو ہے. سکورنگ جو ہے وہ لیبوریس ہو جاتی ہے سپلائی ٹائپ آئٹمس کے اندر. لمیٹیڈ ہوتے ہیں کانٹینٹ ایریا کے حوالے سے کہ جس میں اسٹوڈینٹس کا جو نالج ہے وہ ایڈیکویٹلی پورٹری ہو جاتا ہے بائی 1 or 2 ورڈز جو ہے. ایک یا دو ہی ورڈز سپلائی کرنے ہوتے ہیں یا فریز کی صورت میں دینا ہوتا ہے. اس وجہ سے یہ تھوڑے سے ڈیفیکلٹ ٹو سکور بھی ہوتے ہیں کیونکہ ورڈز ڈیفرنٹ اس میں آ رہے ہوتے ہیں. سو ڈیفیکلٹ ٹو سکورز ہے دوسرے آبجیکٹیو ٹائپ آئٹمس کی نسبت, کیونکہ اسٹوڈینٹس جو ہیں وہ انویریبلی کم اپ ود دی انٹینسپیٹڈ آنسر. طالب علم جو ہیں وہ مختلف جو ہے جوابات لے کر آتے ہیں جو سارے کے سارے چاہے وہ ٹوٹلی یا پارشلی وہ کریکٹ ہی ہمیں لگ رہے ہوتے ہیں اور کریکٹ ہوتے بھی ہیں. اس وجہ سے جو شارٹ آنسر آئٹمز ہیں وہ لٹل اپرچونٹی فراہم کرتے ہیں اسٹوڈینٹس کو کہ وہ سینتھسائز کر سکیں, ویلیویٹ کر سکیں اور انفارمیشن کو اپلائی بھی کر سکیں. سو یہ چند ایک اس کی خرابیاں ہیں. کیسے ہم بہتر بنا سکتے ہیں when using with definitions, supply term not the definition for a better judge of students knowledge. اگر آپ نے سوال بنانا تو ڈائریکٹ ڈیفینیشن نہیں دیں, کچھ ٹرمز جو ہیں وہ دیں اور اس ٹرمز کے بعد پھر وہاں سے طالب علم سے اس کے بارے میں سوال جو ہے وہ پوچھیں. For number indicate the degree of precision یا units expected. پھر یوز ڈائریکٹ کویشچنز ناٹ این انکمپلیٹ اسٹیٹمنٹ. سوال پوچھا جانا چاہیے, انکمپلیٹ اسٹیٹمنٹ اور فریز کی صورت میں نہیں پوچھو. if you do use incomplete statement don't use more than 2 blanks within an item. جیسے پہلے بھی ہم نے fill in the blanks میں دیکھا کہ ڈبل بلینک اسپیس جو ہے وہ یوز نہیں کرنی, اور جو بلینکس ہیں وہ اگر آپ ارینج کرتے ہو تو اس سے سکورنگ جو ہے وہ ایزی ہو جائے گی. اور جو فریز کویشچنز ہیں ان کو بنائیں کیونکہ there is only one answer possible. اس وجہ سے کویشچن جو ہیں وہ فریز بنانے کی کوشش کریں تاکہ صرف ایک ہی آنسر جو ہے پاسبل آنسر جو ہے وہ آپ کو ملے. پھر ایسے ٹائپ کیا ہیں؟ دو طرح سے جب ہم نے میجر کیٹیگریز آف ایسے کویشچنز کی بات کرتے ہیں, ایک کو ہم شارٹ رسپانس کہتے ہیں اور ایک کو ہم ایکسٹینڈڈ رسپانس کہتے ہیں. شارٹ رسپانس جن کو ہم اکثر ریسٹرکٹڈ رسپانس کی صورت میں بھی کہتے ہیں, اور ایکسٹینڈڈ رسپانس جو انریسٹرکٹڈ رسپانس ہے. سو ایک ریسٹرکٹڈ ہے اور ایک انریسٹرکٹڈ ہے. سو ریسٹرکٹڈ رسپانس کون سا ہو جائے گا؟ جو کنسسٹنٹ ہے اسکورنگ کے ساتھ. آؤٹ لائن پیرامیٹرز آف دی رسپانسز, آپ کے پاس پہلے سے رسپانسز موجود ہیں اور انہی رسپانسز میں سے آپ نے رسپانسز کو سلیکٹ کرنا ہے, تو یہ ریسٹرکٹڈ رسپانس ہے. جبکہ ایکسٹینڈڈ رسپانس جو ہیں ان کو ہم ایسے آئٹمز بھی بولتے ہیں جو سنتھسز اور ایویلیوشن لیول کا ہے, جس کے اندر جو ٹیسٹ ٹیکر ہے اس کو فریڈم ہوتی ہے, فریڈم ٹو آنسر, جتنا مرضی لمبا وہ جواب دے دے. یہاں مجھے اپنے امام مسجد کا ایک واقعہ یاد آ گیا. ان کو میں نے بی اے میں ایڈمیشن لے کے دیا اوپن یونیورسٹی میں, تو جب رزلٹ آیا تو وہ اسلامیات میں فیل ہو گئے. تو میں نے کہا مولوی صاحب یہ کیا ہو گیا, آپ سارا جو ہے جمعہ بھی ہمیں پڑھاتے ہیں دین کے حوالے سے, خود بھی ساری زندگی آپ نے دین ہی پڑھا ہے, اسلامیات ہی پڑھی ہے, اسلامیات ہی پڑھا رہے ہیں, اور اسلامیات کے اندر ہی فیل ہو گئے. کہتے ہیں جی میں نے تو ساتھ میں شیٹس بھی لگائی ہیں, میں نے تو 3 گھنٹے لکھا ہے. جب میں وہاں پیپر لینے گیا, پیپر میں نے نکلوایا, جب میں نے دیکھا تو اس کے اندر ایک ہی سوال کیا ہوا تھا. سو ایک ہی کویشچن کے 17 نمبر تھے. سوال کیا آ گیا, قرآن و حدیث کی روشنی میں توحید کی اہمیت کے اوپر نوٹ لکھنا ہے. تو وہ ان کو اس چیز کا اندازہ ہی نہیں ہوا کہ میں نے 3 گھنٹے ہیں تو 3 گھنٹے میں 5 سوال کرنے. ان کو توحید ملا, توحید ہی انہوں نے پڑھی ہوئی تھی, توحید ہی جمعے کے اندر پڑھا رہے تھے,
توحید ہی انہوں نے وہاں 3 گھنٹے توحید کے اوپر ہی لکھ کے آ گئے، کیونکہ لاٹ آف فریڈم ان آنسرز ہے. چاہے آپ 3 گھنٹے میں 1 سوال کرو، چاہے آپ 3 گھنٹے میں 6 سوال کرو، یہ جو ٹیسٹ ٹیکر ہے اس کو آزادی ہے. سو ایسے کویشچنز کی جب بات ہوتی ہے، ایسے کویشچنز کو ہم اکثر سپلائی ٹائپ یا کنسٹرکٹیڈ رسپانس ٹائپ کویشچنز کہتے ہیں، اور یہ بڑے اہم ٹیسٹ ہیں کہ جن کے ذریعے سے ہم اسٹوڈنٹس کی ہائر لیول آف یا ہائر آرڈر تھنکنگ سکلز جو ہیں ان کو ہم اسیس کر سکتے ہیں. ہائر آرڈر تھنکنگ سکل جس کے اندر اپلائنگ ہے، آرگنائزنگ ہے، سنتھسائزنگ ہے، انٹیگریٹنگ ہے، ایویلیویٹنگ ہے، پروجیکٹنگ ہے، یہ تمام کی تمام جو سکلز ہیں یہ ہائر آرڈر تھنکنگ سکلز ہیں جو ایسے آئٹمز کے ذریعے سے ہم اسیس کر سکتے ہیں، جبکہ جو باقی ہیں ان کے ذریعے سے، باقی جتنے بھی آبجیکٹیو ہیں ان کے ذریعے سے نہیں ہو سکتی. سو اسی جہاں یہ ہم ساری ہائر آرڈر تھنکنگ سکلز کو اسیس کر رہے ہوتے ہیں، ایٹ دا سیم ٹائم ہم ان کی رائٹنگ سکلز جو ہیں ان کو بھی میئر کر رہے ہوتے ہیں. وی سیم ٹائم پرووائڈنگ اے میئر آف رائٹنگ سکلز آلسو. سو اسٹوڈینٹس جو ہیں وہ فارمولیٹ کرتے ہیں اور کوئی نہ کوئی رسپانس لکھتے ہیں جو کہ ڈیٹیلڈ اور لینتھی انداز میں ہوتا ہے. اس کی ایکوریسی اور کوالٹی آف رسپانس جو ہے وہ پھر ٹیچر ہی جج کرتا ہے، کتنا بہتر جو ہے اس ٹیسٹ ٹیکر نے اس کا رسپانس جو ہے وہ دیا ہے. اس کے ایڈوانٹیجز دیکھیں تو اسٹوڈینٹس لیس لائکلی ٹو گیس کی طرف جاتے ہیں، کیونکہ یہاں آپ کے پاس رسپانسز نہیں ہیں، رسپانسز آپ نے خود سے دینے ہیں. سو لیس لائکلی ٹو گیس ہے، ایزی ٹو کنسٹرکٹ ہیں، ان کی وجہ سے طالب علم کو اسٹیمولیٹ کیا جاتا ہے کہ وہ اسٹڈی کی طرف آئیں، اور اسٹوڈینٹس جو ہیں ان کو الاؤ کیا جاتا ہے کہ وہ ادر دین دی نالج اسکیل یا نالج سے ہٹ کے بھی کچھ ڈیمانسٹریٹ کریں. سو ابیلٹی ٹو آرگنائز نالج ہے، ایکسپریس اوپینینز ہیں، شو اوریجنلٹی ہے. جہاں اس کی یہ خوبیاں ہیں وہاں اس کی خرابیاں بھی ہیں. لمیٹڈ اماؤنٹ آف جو مٹیریل ہے وہ ٹیسٹڈ ہو جاتا ہے، ایسے ٹائپ کے ذریعے سے پوری کتاب کا عطا کرنا مشکل ہو جاتا ہے. سو لمیٹڈ اماؤنٹ آف مٹیریل جو ہے وہ ٹیسٹڈ ہوتا ہے، دیر فور ڈیکریز کر دیتے ہیں یہ ویلیڈیٹی کو، صحت جو ہے وہ نہیں رہتی. صحت کیا ہے، ویلیڈیٹی کیا ہے، اٹ میئرز واٹ اٹ سپوز ٹو میئر، وہ چیز ہمیں نہیں مل رہی ہوتی، اسی وجہ سے یہ سبجیکٹیو ہو جاتے ہیں، پوٹینشلی انریلائبل ان کی سکورنگ جو ہے وہ ہو جاتی ہے، اور ٹائم کنزیومنگ ہوتے ہیں سکورنگ کے حوالے سے. ہم ایسے آئٹمز کس طرح سے بہتر لکھ سکتے ہیں، ریزنیبل ٹائم لیمٹ دیں تھنکنگ کے لیے، تھنکنگ اور رائٹنگ کے لیے، سوچ بچار اور لکھنے کے لیے ٹائم دیں، طلباء کو بھی زیادہ سے زیادہ ٹائم دیں، اور جب اس کا ٹیسٹ بنائیں تو وہ بھی سوچ سمجھ کے بنائیں. اسی طرح سے avoid letting them to answer a choice of questions. اکثر جو کویشچنز کے اندر چوائسز دیے ہوئے ہوتے ہیں، سو کوشش کریں کہ جو کویشچنز کی جو چوائس ہیں وہ نہ ہوں. ٹھیک ہے، یو ووڈنٹ گیٹ اے گڈ آئیڈیا آف دی براڈنیس آف اسٹوڈنٹس اچیومنٹ وین دے اونلی آنسر اے سیٹ آف کویشچنز. سو ڈیفینیٹ ٹاسک دیں اسٹوڈنٹس کو کہ وہ کمپیئر کریں، انالائز کریں، ایویلیویٹ کریں. ہائر آرڈر تھنکنگ سکلز کی تمام جو سکلز ہیں ان کو جو ہے وہ جج کیا جا سکتا ہے. چیک لسٹ پوائنٹ سسٹم جو ہے وہ بنا لیں جس کی وجہ سے جو سکور جو ہیں وہ بہتر ہو سکتے ہیں. سو یوز چیک لسٹ پوائنٹ سسٹم ٹو سکور ود اے ماڈل آنسرز. سو رائٹ آؤٹ لائن ہے، ڈٹرمن ہاؤ مینی پوائنٹس ٹو اسائن ایچ پارٹ ہے. یہ پہلے سے آپ چیک لسٹ پوائنٹ جو ہیں وہ بنا لیں تو پھر زیادہ بہتر ہے. ایک کوئی سوال ہے تو اس میں یہ نہیں ہے کہ آگے 20 ہیں، نہیں، اس میں 2 + 4 + 4 + 10 تو 20 مارکس ہو جائیں گے. سو اسکور 1 کویشچن ایٹ اے ٹائم، آل ایٹ دا سیم ٹائم. یہ نہیں ہے کہ ایک سوال کیا چیک اور بیٹھ گئے، پھر ایک سوال کیا تو بیٹھ گئے. سو اسکور 1 کویشچن ایٹ اے ٹائم،
all at the same time, तमाम के तमाम जो जितने भी हैं उनको करके उठे। So thank you, बहुत शुक्रिया। That's for today, कि जिसके अंदर हमने टेस्ट के हवाले से बात की और टेस्ट में हमने ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव दोनों को मुख्तसर देखा। अल्लाह हाफिज।